सैयदना सिद्दीक़ अकबर एक और रोज नमाज पढ़ा रहे हैं। सहल बिन साद साइदी रावी हैं। कबीला अम्र बिन औफ में सुलह करवाने के लिए आका गए थे, वापस आए तो नमाज शुरू थी। अब मुझे बताइए, अगर नमाज जारी हो और कोई मुफ्ती आजम हो, कोई वक्त का कुतुब हो, अब्दाल हो, गौस हो वक्त का, हत्ता कि सरकार गौसुल आजम ही हो, नमाज मस्जिद में जारी हो, पीछे आए तो किसी को इजाजत है कि वो सफों को तोड़ता चीरता हुआ पहली सफ पर जाए? बोलिए, है इजाजत? नहीं। आका अलैहिस्सलाम आए, सफों को तोड़ते चीरते हुए, वन्नासु फिस्सलाति फतखल्लस हत्ता वक़फ़ फिस्सफ़ फसफ़क़ अन्नास, सफे चीरते हुए हुजूर पहली सफ पे चले गए। जब सहाबा ने देखा नमाज हो रही है कि आका आ गए हैं, बोलिए क्या? आप सब कहिए, आका आ गए हैं, हुजूर आ गए हैं। सहाबा ने कहा, या अबू बकर सिद्दीक, हुजूर आ गए हैं। कहिए या सिद्दीक अकबर, हुजूर आ गए हैं। क्या कहा सहाबा ने? हुजूर आ गए। तो हजरत सिद्दीक अकबर को बताने लगे और बताते हुए हाथ पर हाथ तालियां बजाने लगे, इस तरह ऐसे जोर जोर से हालत नमाज में, ताकि उनको समझ आ जाए कि हुजूर आ गए। अब हदीस के लफ्ज हैं, कान अबू बकर ला यल्तफ़ितु फी सलातिही, वो हालत नमाज में ऐसे मस्त होते कि दाएं बाएं तकते नहीं थे। जब तालियों की आवाज बढ़ गई, फलम्मा अक्सर अन्नासु तस्वीक इल्ताफता, जब तालियों की आवाज बढ़ गई तो सैयदना सिद्दीक अकबर ने मुड़ के देखा। यहां एक बात समझाऊंगा मैं आपको, मुझे खड़ा होना पड़ेगा एक नुक्ता समझाने के लिए। इल्ताफता, मुड़ के देखा। फरा रसूल अल्लाह, मुड़ के देखा तो आका अलैहिस्सलाम पीछे से आए थे ना सफ पर, तो हुजूर को देख लिया। अब मुझे बताइए, एक इमाम खड़ा है सामने, वो कितना मुड़ के पीछे देखे कि पिछली सफ पे खड़ा हुआ नजर आ जाए? एक इमाम अगर थोड़ा सा इतना देखे तो नजर आता है कोई? बोलिए। अरे पूरा मुड़ के इधर जब तक न देखे तो नजर नहीं आता। सिद्दीक अकबर को शक हुआ कि आका आ गए हैं, तो किबला से चेहरा हटाकर दाएं जाने पीछे मुड़ के देखा। आप में नमाज के दौरान चेहरा मुड़ जाए तो नमाज टूट जाती है, चेहरा दाएं या बाएं फिर जाए तो नमाज टूट जाती है। सिद्दीक अकबर ने मुस्तफा को देखने की खातिर चेहरा फेर दिया, नमाज न टूटी और हुजूर को देखा। वरना अबू बकर सिद्दीक को हुजूर कहते, अबू बकर नमाज टूट गई मगर नहीं टूटी, इसलिए कि उधर खुदा था, इधर मुस्तफा था, इधर खुदा था, इधर मुस्तफा था। के सामने देखते तो खुदा का काबा था, इधर मुड़ के देखा तो काबे का काबा था, काबे का काबा था। फरा रसूल अल्लाह, चेहरा फेर लिया। जब किबला से चेहरा दाएं बाएं फिर जाए तो नमाज टूट जाती है, इसलिए तो सलाम करते हैं, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। चेहरा फेरा, नमाज खत्म हो गई। अरे हम फेरे तो खत्म हो जाए, अबू बकर सिद्दीक भी फेरे तो नमाज खत्म हो जाए। एक शक्ल है वक्त, अगर फेरे मुस्तफा खड़े हो फिर नमाज खत्म ना हो। फरा रसूल अल्लाह, तो फिर हुजूर ने इशारा किया, अनिम कुस मकानक, अबू बकर मुसल्ला न छोड़, पीछे ना आ। वो मुसल्ला छोड़ने लगे। फरमाया नहीं, कायम रह, नमाज जारी रख। सैयदना सिद्दीक अकबर ने जब आका का हुक्म सुना, हाथ उठा दिए, मौला तेरा शुक्र, बाहर पीछे आ गए। अब मुसल्ला खाली हो गया, अब मुसल्ला खाली है। एक लम्हा ऐसा आया कि इमाम भी कोई नहीं, नमाज फिर भी जारी है, इसलिए कि अब सब हुजूर में मशगूल हैं। हाय हाय हाय, पहले रब में मशगूल थे, पहले खुदा में मशगूल थे, अब मुस्तफा में मशगूल। कि अकबर से भी बेहतर तौहीद रखते हो तुम, सहाबा कराम से आला तौहीद रखते हो।
ہم سمجھیں معاذ اللہ استغفر اللہ کہ خیال آ جائے تصور آ جائے تو نماز ٹوٹ جائے، ادھر سارا کچھ الٹ پلٹ ہوا پڑا ہے مصطفیٰ کے لیے، ان کی نماز نہیں ٹوٹتی۔ نماز پڑھائی، جب نماز سے فارغ ہوئے تو پوچھا یا ابا بکر ما منعک ان تثبت اذ امرتک، میں نے تمہیں حکم دیا تھا کہ کھڑے رہنا، مصلی نہ چھوڑنا، پھر کس چیز نے تمہیں منع کیا؟ پھر مصلی چھوڑ کے آ گئے۔ اب عاشق کا جواب سنیے، ہائے ہائے، عاشق اور مولوی کی سوچ میں بڑا فرق ہوتا ہے۔ کا حکم بجا، لیکن فقال ابو بکر ما کان لابن ابی قحافۃ ان یصلی بین یدی رسول اللہ، حکم بجا، لیکن ابو قحافہ کے بیٹے کی کیا مجال کہ نماز میں آپ پیچھے کھڑے آگے کھڑا ہو جائے۔ اور یہ بھی صحیح بخاری کی حدیث ہے، میں نے کوئی حدیث آپ کو بخاری سے باہر کی نہیں دی، مسلم سے باہر کی نہیں دی، ابو داؤد اور ترمذی کی حدیث صحیحہ سے باہر سے نہیں دی، کوئی یہ نہ کہے کہ کمزور حدیثیں بتائیں گے۔ حضرت ابو سعید بن معلہ روایت کرتے ہیں، چونکہ 5 منٹ ہیں، حضرت ابو سعید بن معلہ روایت کرتے ہیں، صحیح بخاری، سنن ابی داؤد، مسند احمد بن حنبل، نسائی، صحیح بخاری کی کتاب و تفسیر القرآن، باب یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول، حدیث نمبر 4370۔ یا ابا سعید، دیکھا کہ نماز پڑھ رہے ہیں، نماز میں گزرے اور آگے جا کے آواز دی یا ابا سعید، بلایا، حضور نے بلایا، ان النبی مر بہ وہو یصلی فدعا فقال فصلیت ثم اتیتہ، تو کہتے میں نماز میں تھا، میں جواب نہ دیا، میں نے تیزی سے نماز ختم کی، اور نماز ختم کرنے کے بعد حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوا، عرض کیا لبیک یا رسول اللہ، اب حاضر ہوں۔ فقال ما منعک ان تجیبنی، فرمایا ابو سعید جب میں نے تجھے آواز دی تھی اسی وقت میرے پاس کیوں نہیں آیا؟ سمجھ آئی بات کی؟ حالت نماز میں جب تھے میں نے آواز دی تو اسی وقت میرے پاس کیوں نہیں آیا؟ قال کنت اصلی، یا رسول اللہ میں نماز پڑھ رہا تھا۔ تو آقا علیہ السلام نے فرمایا قال الم یقل اللہ، تو نے نہیں سنا کہ خدا نے فرمایا ہے یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم، کہ جب اللہ کا رسول تمہیں بلائے جس حال میں ہو لبیک کہہ کر آ جایا کرو۔ جب میں نے بلایا تھا تو نماز کو وہیں چھوڑ کر میری پاس آ جانا چاہیے تھا۔ اور سنیے امام ابن حزم اس حدیث کے تحت المحلہ میں لکھتے ہیں یہ واقعہ اس وقت کا ہے جب نماز میں بولنا حرام کر دیا گیا تھا، آپ حالت نماز میں سوال کا جواب نہیں دے سکتے تھے، اس وجہ سے انہوں نے جواب نہ دیا۔ امام ابن حزم لکھتے ہیں اس حدیث سے واضح ہوا کہ حالت نماز میں ہر ایک سے کلام کرنا حرام ہے پر مصطفیٰ سے کلام کرنا جائز ہے۔ اور جب حضور بلائیں اس پر اجماع ہے اور دلیل دیتے ہیں، اسی وجہ سے نماز میں اگر کوئی آپ کو سلام کہہ دے، آپ نماز پڑھ رہے ہیں، اوپر سے کوئی آئے، مفتی صاحب آ جائیں اور کہہ دیں السلام علیکم، آپ اس کو وعلیکم السلام بھی نہیں کہہ سکتے۔ کسی کے سلام کا جواب دے دیا تو نماز ٹوٹ گئی، آپ سلام کا جواب دیں تو نماز ٹوٹ جائے۔ اور تاجدار کائنات کی شان یہ ہے، رب کہتا ہے نماز میں اے نمازی بیٹھ اور میرے مصطفیٰ کو خطاب کر کے کہے السلام علیکہ ایھا النبی، یا نبی سلام علیکہ، یا نبی سلام علیک، یا نبی سلام علیک۔ امام ابن حزم کہتے ہیں یہ حضور سے کلام کرنا ہے، کسی اور سے کلام کرو تو نماز باطل ہوتی ہے، حضور سے سلام اور کلام کرو تو نماز کامل ہوتی ہے۔ اللہ رب العزت ہمارے حال پہ کرم کرے، یہ اجتماع قبول ہو۔